Welcome to my YouTube channel मदनी तालीमात. Please subscribe and press the bell icon for more videos. फर्जों की तीसरी या चौथी रकात में भूल कर सूरह फातिहा के बाद साथ सूरत मिला ली तो क्या सजदा साहब करना लाजिम होगा या नहीं। दूसरा सवाल पूछा गया है कि 4 रकात फ़र्ज नमाज अदा कर रहे थे, 2 रकतों के बाद कादा उला बैठना भूल गए, अब तीसरी रकत में याद आया कि कादा उला बैठना था, तो अब नमाज किस तरह मुकम्मल करेंगे। एक और सवाल पूछा गया है कि क्या वुज़ू से पहले इस्तिंजा करना तो कब कब ज़रूरी है और कब नहीं। और एक और सवाल पूछा गया है कि हवा खारिज हो जाए तो क्या उसके लिए भी इस्तिंजा करना ज़रूरी है। तो ये चंद सवालात हैं तो अब अहबाब की तरफ से पूछे गए हैं। आज की इस वीडियो में इन सवालात के जवाब आपको देने जा रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आप अहबाब की तरफ से पूछे गए चंद अहम तरीन सवालात के जवाब आज की इस वीडियो में आपको देने जा रहा हूँ। एक सवाल पूछा गया है कि फ़र्ज़ों की तीसरी या चौथी रकात में भूल कर सूरह फातिहा के बाद साथ सूरत मिला ली तो क्या सजदा साहव करना लाजिम होगा या नहीं। दूसरा सवाल पूछा गया है कि 4 रकात फ़र्ज़ नमाज अदा कर रहे थे, 2 रकतों के बाद कादा उला बैठना भूल गए, अब तीसरी रकत में याद आया कि कादा उला बैठना था, तो अब नमाज किस तरह मुकम्मल करेंगे। एक और सवाल पूछा गया है कि क्या वुज़ू से पहले इस्तिंजा करना ज़रूरी है, अगर ज़रूरी है तो कब कब ज़रूरी है और कब नहीं। और एक और सवाल पूछा गया है कि हवा खारिज हो जाए तो क्या उसके लिए भी इस्तिंजा करना ज़रूरी है। तो ये चंद सवालात हैं तो अब अहबाब की तरफ से पूछे गए हैं। आज की इस वीडियो में इन सवालात के जवाब आपको देने जा रहा हूँ। आप अहबाब भी कोई मसला पूछना चाहते हैं तो इंशाल्लाह आइंदा वीडियोज़ में आपके सवालात के जवाबात भी दिए जाएंगे। आप इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना मसला दर्ज करें। और आप सब के लिए बल्कि खुशखबरी है, मैं आज की इस वीडियो में ये ऐलान करने जा रहा हूँ कि आप अहबाब की तरफ से जो भी सवालात कमेंट के ज़रिए पूछे जाएंगे, हर इतवार को संडे वाले दिन वीडियो आया करेगी। उस वीडियो में इंशाल्लाह आपके सवालात जो भी आप अहबाब पूरा हफ्ता सवालात पूछा करेंगे, उन सवालात के जवाबात संडे को जो भी वीडियो आएगी उस वीडियो में आपके सवालात के जो जवाबात हैं वो दिए जाएंगे। तो आप सवालात कमेंट्स के ज़रिए पूछ सकते हैं और थोड़ा इंतज़ार कीजिएगा इतवार वाले दिन तक, संडे तक, फिर इंशाल्लाह आपके सवालात के जवाबात एक वीडियो आएगी, उस वीडियो में आपके सवालात के जवाबात दे दिए जाएंगे। ठीक है जी। अब आइए आज जो सवालात आपकी तरफ से पूछे गए हैं। पहला सवाल पूछा गया कि अगर कोई फ़र्ज़ नमाज की तीसरी या चौथी रकात में सूरह फातिहा के बाद भूल के उसने कोई सूरत मिला ली तो उस पर सजदा साहब लाजिम होगा या फिर बगैर सजदा साहब के भी उसकी नमाज हो जाएगी। तो इस हवाले से शरई हुक्म क्या है ये समझ लें। ठीक है जी। इस हवाले से ये बात याद रखें कि फ़र्ज़ों के अलावा कोई भी नमाज हो, वो 3 रकात वितर हों, 4 रकात सुन्नत मुअक्कदा हों, 4 रकात सुन्नत गैर मुअक्कदा हों, 4 नफल हों, ठीक है जी, या फिर 3 वितर हों, तो फ़र्ज़ों के अलावा बाकी जितनी भी नमाज़ें हैं उन नमाज़ों में हर रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना वाजिब है। यानी फ़र्ज़ नमाज के अलावा सुन्नत नमाज, नफल नमाज और वितर नमाज की हर रकात में सूरत मिलाना ये ज़रूरी है। लेकिन फ़र्ज़ों में अगर 4 रकात फ़र्ज़ हैं तो पहली 2 रकातों में सूरत मिलाना ज़रूरी है, लेकिन 4 फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात में सूरत नहीं मिलानी चाहिए। ठीक है जी। अब सवाल ये पूछा जाता है कि जब फ़र्ज़ नमाज की चौथी और तीसरी रकात में सूरह फातिहा के बाद सूरत नहीं मिलानी चाहिए, अगर किसी ने भूले से फ़र्ज़ की यानी 4 फ़र्ज़ पढ़ रहे थे तो उसने, या 3 फ़र्ज़ पढ़ रहे थे, उसने जो है वो तीसरी या चौथी रकात में सूरह फातिहा के बाद साथ सूरत मिला ली, तो अब उसे क्या करना होगा। क्या सजदा साहव करना होगा या फिर बगैर सजदा साहव के भी उसकी नमाज अदा हो जाएगी। तो इस हवाले से याद रखें, सुन्नत नमाज और नफल नमाज, सुन्नत चाहे सुन्नत मुअक्कदा हो या गैर मुअक्कदा हो, और 4 नफल आप अदा कर रहे हों तो इनकी चारों रकातों में सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना वाजिब है। लेकिन जब आप फ़र्ज़ पढ़ रहे हों तो फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात में सूरत ना मिलाना ये मुस्तहब है। ठीक है जी। यानी चौथी और तीसरी रकात जो फ़र्ज़ों की आप अदा कर रहे हैं उसमें सूरत ना मिलाना ये वाजिब नहीं है। तो याद रखें, अगर किसी ने फ़र्ज़ों की तीसरी या चौथी रकात में भूले से सूरत मिला ली तो उस पर सजदा साहब लाजिम नहीं होगा, यानी बगैर सजदा साहब के भी उसकी नमाज अदा हो जाएगी, क्योंकि फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात में सूरत ना मिलाना मुस्तहब है, फ़र्ज़ या वाजिब नहीं है। मुस्तहब क्या है, मुस्तहब यानी अगर ना मिलाएंगे तो बेहतर है, अगर मिला ली तो गुनहगार नहीं होंगे, नमाज अदा हो जाएगी। ठीक है जी। ये तो आपके इस पहले मसले का जवाब है। दूसरा मसला
کہ سوال جو پوچھا گیا کہ اگر 4 رکعت والی نماز میں دوسری رکعت میں اتحیات پڑھنا بھول گئے، ٹھیک ہے جی، 2 رکعتوں کے بعد قاعدہ اولیٰ بیٹھنا تھا، اب نہیں بیٹھے، بھول گئے، تو تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، تو پھر کیا کریں؟ یعنی یہ غلطی ہو جائے تو پھر اس نماز کو کیسے مکمل کریں؟ تو اس حوالے سے یہ بات سمجھ لیں کہ آپ کوئی بھی نماز پڑھ رہے ہوں، چاہے وہ فرض نماز ہو یا نفل نماز ہو یا سنت مؤکدہ ہو یا سنت غیر مؤکدہ ہو یا پھر وتر نماز ادا کر رہے ہوں، کوئی بھی نماز ہو، 3 رکعت والی نماز ہو یا 4 رکعت والی نماز میں آپ 2 رکعتوں کے بعد قاعدہ اولیٰ میں بیٹھنا واجب ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اگر کوئی جان بوجھ کر 2 رکعتوں کے بعد قاعدہ اولیٰ میں نہ بیٹھا، جان بوجھ کر، یہ بات سمجھے گا، ٹھیک ہے جی، وہ نہ بیٹھا کیونکہ بیٹھنا تھا، اب نہ بیٹھا جان بوجھ کے، تو اس کی نماز نہیں ہوگی۔ لیکن اگر کوئی بھول گیا 3 رکعت والی نماز میں، 4 رکعت والی نماز میں 2 رکعتوں کے بعد قاعدہ اولیٰ بیٹھنا بھول گیا، تو یاد رکھیں آپ اب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، تو اب آپ نے بیٹھنا نہیں ہے، یعنی آپ کو اب تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو گئے، آپ کو یاد آ گیا کھڑے کھڑے ہی، تو اب آپ نے فوراً بیٹھنا نہیں ہے، بلکہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے نماز مکمل کرنی ہے، یعنی 3 رکعت والی نماز ہے تو 3 رکعتیں مکمل کریں، 4 رکعت والی نماز ہے تو 4 رکعتیں مکمل کریں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب 3 رکعت پوری ہو جائیں یا 4 رکعت والی نماز ہے 4 رکعتیں پوری ہو جائیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، اتحیات میں جب آپ آخر میں بیٹھیں گے تو آپ نے پھر کیا کرنا ہے، تشہد تک پڑھنا ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، یہاں تک پڑھ کے آپ نے جو ہے دائیں طرف سلام پھیر دینا ہے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے پھر 2 سجدے کرنے ہیں، ٹھیک ہے جی، اسی طرح جس طرح ہم دیگر سجدے کرتے ہیں، سجدے میں جانا ہے 3 مرتبہ تسبیح پڑھ لیں، سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ سبحان ربی الاعلیٰ، پھر اٹھیں اللہ اکبر، پھر دوسرا سجدہ اللہ اکبر کہہ کر اس طرح 2 سجدے کریں، اور پھر اتحیات شروع سے پڑھیں، ٹھیک ہے جی، التحیات للہ والصلوات، یعنی تشہد، پھر آگے درود شریف اور دعائے معصورہ، پھر دائیں بائیں سلام پھیر لیں گے، اسے سجدہ سہو کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ نے اس طرح سجدہ سہو کر لینا ہے تو آپ کی نماز جو ہے وہ ادا ہو جائے گی، لیکن اگر آپ نے سجدہ سہو نہ کیا تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، وہ نماز جو ہے واجب الاعادہ ہے، اسے آپ نے پھر دوبارہ لوٹانا ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ یہ تو آ گیا آپ کے دوسرے سوال کا جواب۔ تیسرا سوال پوچھا گیا کہ کیا وضو سے پہلے استنجا کرنا ضروری ہے؟ اس حوالے سے یاد رکھیں، اگر آپ کو استنجا کی ضرورت ہے تو پھر آپ استنجا کریے، اگر آپ کو استنجا کی ضرورت نہیں ہے تو پھر آپ ڈائریکٹ وضو بھی کر سکتے ہیں۔ استنجا کی ضرورت کب پڑتی ہے؟ جب آپ نے کہیں، مثال کے طور پر کھیتوں میں آپ نے کہیں پخانہ پیشاب کیا، وہاں پانی نہیں تھا، آپ نے مٹی سے ہی اپنا وہ شرمگاہ کو صاف کر لیا، تو پھر بعد میں آپ آئے اور وضو کرنے لگے جہاں پانی موجود تھا، تو آپ پھر وہاں استنجا پہلے کریں گے، ٹھیک ہے جی، اپنے آپ کو پاک کریں گے۔ اسی طرح آپ کہیں چھوٹا پیشاب کرنے کے لیے بیٹھ گئے اور وہاں جو ہے وہ آپ کو جلدی تھی، پانی نہیں تھا، کوئی ایسی جگہ تھی کہ جہاں آپ کے لیے پانی میسر نہیں تھا، تو آپ نے ٹیشو پیپر سے یا مٹی کے ڈھیلے سے آپ نے اپنا وہ جو پیشاب ہے اسے خشک کیا اور آپ چل دیے۔ پھر جب نماز کا وقت آیا تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے، وضو سے پہلے استنجا آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ لیکن اگر اس طرح کا کوئی معاملہ نہیں، یعنی استنجا کی ضرورت نہیں ہے، تو پھر آپ ڈائریکٹ بھی وضو کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا ایک اور سوال پوچھا گیا کہ کیا ہوا خارج ہونے سے جو ہے وہ اس کے لیے بھی استنجا کرنا ضروری ہے، جس کی ہوا خارج ہو جائے تو وہ بھی وضو سے پہلے استنجا کرے گا؟ تو یاد رکھیں، ہوا اگر کسی خارج ہو جائے تو اسے وضو سے پہلے استنجا کرنا ضروری نہیں ہے، ڈائریکٹ بھی وہ وضو کر سکتا ہے، اس وضو کے ساتھ وہ قرآن پڑھ سکتا ہے، نماز پڑھ سکتا ہے۔ امید ہے آپ ان سوالات کے جوابات سمجھ چکے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی، عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔